नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। बैतुल्ला रोए ज़मीन पर मुसलमानों की इबादत का सबसे बड़ा और अज़मत वाला मरकज़ है। बैतुल्ला खाने काबा, काबा, काबतुल मुशर्रफ़ा और बैतुल हराम, ये सब नाम इसी एक मकाम और इमारत के हैं जिसे आम ज़बान में मुसलमान अल्लाह का घर कहते हैं। हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में कम अज़ कम एक मर्तबा अल्लाह के घर और मशायर मुक़द्दसा का सफ़र बांधे। मशायर मुक़द्दसा उन मुबारक मकामात को कहते हैं जहाँ हज के अरकान सर अंजाम दिए जाते हैं। सबसे पहले ये बात ज़हन नशीन कर लें कि हज करने वाले 3 किस्म के लोग हैं। नंबर 1 आफाकी, नंबर 2 हिल्ली, नंबर 3 एले हरम। खाने काबा के इर्द गिर्द चारों तरफ की ज़मीन हरम कहलाती है। किसी तरफ 3-4 मील तक, किसी तरफ 7-8 मील तक, किसी तरफ 14-15 मील तक। हरम शरीफ की इन हदूद में रहने वाले लोगों को अहले हरम कहा जाता है। हिल्ली वो शख्स है जो हरम से बाहर और मिकातों के अंदर रहता हो। मक्का मुकरमा के इर्द गिर्द कुछ जगह हैं जहाँ से मक्का मुकरमा में दाखिल होने वाला बग़ैर एहराम के नहीं गुजर सकता। इन्हें मिकात कहते हैं। इस नक्शे में मिकातों की निशानदही की गई है। मिकात मक्का से बाज़ जानिब 50-60 मील है, बाज़ जानिब 80 मील है और बाज़ जानिब तकरीबन 250 मील है। तो जो लोग हरम की हदूद से बाहर मगर इन मिकातों की हदूद के अंदर रहते हैं उन्हें हिल्ली कहते हैं, जबकि आफाकी वो लोग हैं जो इन मिकातों से बाहर रहते हैं। तो इन मवाक़ीत से बाहर रहने वाले तमाम दुनिया के लोग आफाकी कहलाते हैं। मसलन पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, इंडोनेशियन, मलाइशियन, बांग्लादेशी वगैरह। याद रखिए कि हिल्ली शख्स मक्का मुकरमा में बग़ैर एहराम के आ जा सकता है, जबकि आफाकी बग़ैर एहराम के मक्का मुकरमा में दाखिल नहीं हो सकता, यानी मिकात से बग़ैर एहराम के नहीं गुज़र सकता। लिहाजा आफाकी शख्स जब भी मक्का मुकरमा जाए तो बैतुल्ला की ताज़ीम के लिए उसे एहराम बांधना होगा। खुलासा ये हुआ कि हिल्ली शख्स मिकात की हदूद के अंदर रहने वाला जब चाहे मक्का बग़ैर एहराम के आ जा सकता है, जबकि आफाकी मिकात की हदूद से बाहर रहने वाले किसी सूरत बग़ैर एहराम के मक्का की हदूद में दाखिल नहीं हो सकते। अहले पाकिस्तान, हिंदुस्तानी और बांग्लादेशी का मिकात यलमलम है, यानी मक्का जाते हुए लोगों का यलमलम से आगे बग़ैर एहराम के जाना जायज़ नहीं। नाज़रीन कराम, वीडियो के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। नाज़रीन, दूसरी किस्त की पॉलिसी के मुताबिक पैसे वक्त पे या पहले जमा कराने चाहिए। खुदा नख्वास्ता 27 दिसंबर तक दूसरी किस्त ना जमा करा सके तो पॉलिसी के मुताबिक ना सिर्फ एप्लीकेशन कैंसिल हो जाएगी बल्कि 50,000 कटौती होके 1.5 लाख वापस मिलेंगे। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आज़मीन हज इस बात को बहुत सीरियस लें। खुदा नख्वास्ता कोई आज़मीन हज वक्त पे किस्त ना जमा करा सका तो एप्लीकेशन कैंसिल होना नुकसान अजीम होगा। हत्तुल इम्कान कोशिश करें कि ये नौबत ना आए। एक मेरे भाई ज़हीर अब्बास साहब ने पूछा है कि एक बंदा कितना रियाल लेकर जाए। तो मेरे भाई, मैं पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ, दोबारा बता देता हूँ कि 2,000 से 3,000 रियाल फ़ी हाजी आपको अपने साथ लेकर जाने चाहिए। ये मिनिमम बता रहा हूँ आपको। इसके अलावा एक मेरी बहन है सोरा अहमद, वो कहती हैं 4 पर्सनस का रूम चाहिए। तो मेरी बहन, आप 4 पर्सनस का रूम अलॉट नहीं करवा सकती हैं, ऐसी कोई ऑप्शन वजारत ने नहीं दी। 2 बेड या 3 बेड का ऑप्शन अवेलेबल है, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा अमाउंट देनी होगी। लेकिन 4 पर्सनस टू 6 पर्सनस के जो रूम की मैंने बात की है तो ये वजारत ख़ुद अलॉट करेगी। फिर ये आपकी किस्मत है कि आप 6 पर्सनस के रूम में जाती हैं या आपका ग्रुप जाता है या 4 पर्सनस के रूम में, तो ये आपकी चॉइस नहीं होगी। स्लाइड्स की तरफ चलते हैं। जो हमने हज की तैयारी का सिलसिला शुरू किया है तो उसको आगे लेकर बढ़ते हैं। कल हमने देखा था कि जद्दा एयरपोर्ट पर अगर आपका जहाज़ लैंड करेगा तो आपने किन मराहिल से गुज़रना है, वो तरतीबवार मैंने बड़ी डिटेल से आप लोगों को बताया था। अब जद्दा एयरपोर्ट पर जब आप उतर जाएंगे या वहाँ पर पहुँचेंगे तो वहाँ पे क्या क्या एहतियातें आप लोगों ने अपनानी हैं। इसमें सबसे पहले जद्दा एयरपोर्ट चूँकि बहुत बड़ा होता है तो इसलिए आपने ग्रुप की शक्ल में रहना है, ग्रुप के हमरा रहना है, अलहदा नहीं होना। मोबाइल सिम के हसूल के लिए भी आपने अकेले नहीं जाना, आपने किसी को अपने साथ लेकर जाना है। अगर आप गुम हो जाते हैं या कोई आपको दिक्कत होती है तो ग्रीन
لباس میں ملبوس پاکستان کے معاونین آپ کو جدہ ایئرپورٹ پر جگہ جگہ موجود ہوں گے، تو ان سے آپ نے رہنمائی حاصل کرنی ہے۔ دوستوں، ایئرپورٹ سے مکہ کی جانب روانہ ہونے کے لیے جب آپ لوگ تیار ہوں گے تو فوراً بس روانہ نہیں ہوتی، اور بس میں ایئر کنڈیشن کافی تیز ہوتے ہیں اور ٹھنڈے ہوتے ہیں، تو اس لیے آپ نے اپنی کوئی چادر اور کوئی شال یا سویٹر اپنے ساتھ رکھنی ہے، تاکہ آپ لوگوں کو اگر سردی لگے تو بوقت ضرورت آپ لوگ اپنی شال یا سویٹر لے سکیں۔ جدہ ایئرپورٹ سے مکہ کا فاصلہ 80 کلومیٹر ہے، مگر رش کے سبب یہ فاصلہ، چونکہ تمام ممالک سے جدہ ایئرپورٹ پر فلائٹس لینڈ کر رہی ہوتی ہیں تو کافی رش لگا ہوتا ہے، تو مکہ پہنچنے میں آپ کو کافی کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ جب آپ جدہ سے روانہ ہوں گے تو 55 کلومیٹر کا جب فاصلہ آپ طے کریں گے تو کرسچن بائی پاس پہ پہنچیں گے۔ اس کے اگلے 57 کلومیٹر بعد آغاز حدود حرم ہو جائے گا۔ 161 کلومیٹر کے بعد کران رحل، اس طرح کا آپ کو فکسچر نظر آئے گا۔ 80 کلومیٹر بعد اب آغاز حدود مکہ مکرمہ میں داخل ہو جائیں گے۔ میقات کے اندر اور مکہ مکرمہ کے چاروں جانب واقع ہے۔ حدود حرم میقات کے اندر اور مکہ مکرمہ کے چاروں جانب واقع ہے۔ اس میں صرف مسلمانوں کو داخلے کی اجازت ہے۔ اس میں سبزہ اور جانور کو ستانا یا نقصان دینا منع ہے۔ مکہ مکرمہ میں جب آپ پہنچ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ نے کیا احتیاطیں اپنانی ہیں؟ جو حج ہے یہ بیسیکلی صبر کا دوسرا نام ہے۔ اس میں بہت سی مشقت آپ کے اوپر آئیں گی، جس میں آپ لوگوں نے برداشت سے کام لینا ہے، اور اس میں سب سے مین چیز جو آئے گی، آپ کو لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ جو ہے وہ آپ کی بڑی امپورٹنٹ ہوگی، اسی لیے آپ نے اس میں صبر سے کام لیتے ہوئے اپنے جتنے مسلمان بھائی بہن ہوں گے ان کا عزت و اکرام کرنی ہے۔ اگر آپ کو لوارث یا زمین پر گری ہوئی کوئی چیز نظر آتی ہے تو اس کو بالکل بھی مت اٹھائیں، یہ آپ کے لیے کافی پرابلمٹک ہو سکتا ہے اگر آپ کی کوئی چیز نہیں ہے، اور اگر آپ کو لگتا ہے اگر کسی جاننے والے کی بھی کوئی چیز ہے تو آپ نے وہ بھی نہیں اٹھانی، آپ نے بالکل پرہیز کرنا ہے۔ یہ میں آپ کو اسٹرکٹلی بہت تنبیہ کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو زمین پہ پڑی ہوئی کوئی بھی لوارث چیز نظر آتی ہے، چاہے وہ ریال ہے، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہے، تو آپ نے زمین سے نہیں اٹھانی۔ سڑک کو کراس کرتے ہوئے آپ نے احتیاط کرنی ہے، کیونکہ یہاں پر جو ہماری ہے رائٹ ہینڈ ڈرائیونگ ہے، اور سعودی عرب میں آپ کو لیفٹ ہینڈ ڈرائیونگ ملے گی، تو اس میں سڑک کو آپ نے بڑے احتیاط سے کراس کرنا ہے۔ جو آپ کو شناختی لاکٹ ملے گا، جو آپ کو پاسپورٹ کے ٹائم پر آپ کو سے پاسپورٹ لے لیا جائے گا، جو آپ کا معلم ہوگا پاسپورٹ لے لے گا اور آپ کو شناختی لاکٹ دے گا، تو وہ آپ نے پہن کر رکھنا ہے، کیونکہ اب آپ کی وہی آئیڈینٹی ہے۔ سعودی عرب میں تمام جگہوں پر کیمرے لگے ہوتے ہیں، اس لیے کوئی غیر قانونی آپ نے کام نہیں کرنا، جس میں نے آپ کو ایک بات اوپر بتائی ہے کہ زمین پر پڑی ہوئی لوارث چیز کو آپ نے نہیں اٹھانا، کیونکہ اگر کیمرے میں آپ لوگ آ گئے تو وہ پھر آپ لوگوں کے لیے کافی مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ خواتین کو چاہیے کہ وہ عبایا، برقع یا چادر لے کر باہر نکلیں۔ عبایا ہوتا ہے تو وہ سب سے بیٹر رہتا ہے، عبایا ہو اور اوپر آپ کا اسکارف ہو، اسکارف سلایا آتا ہے تو وہ آپ جا کر پرچیز کر سکتے ہیں۔ دوستوں، ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی پریس کریں، اور میرے واٹس ایپ چینل کو بھی جوائن کریں۔ شکریہ۔